अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फद्दला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अलल आलमीन जमीआ अकामहु यौमल क़ियामति लिल मुज़्नबीन अल मुतलव्वसीन अल खत्तईन अल हालिकीन शफीआ अम्मा बाद फ़क़द क़ाला अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون صدق الله المولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين المبين الكريم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين وشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم حضرات शायर कहता है कि पेश हक मुजदा शफात का सुनाते जाएंगे, पेश हक मुजदा शफात का सुनाते जाएंगे, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह आप रोते जाएंगे हमको हंसाते जाएंगे, आप रोते जाएंगे हमको हंसाते जाएंगे। और उस आते दी है खुदा ने, उस आते दी है खुदा ने दामने महबूब को, जुर्म खुलते जाएंगे और वो छुपाते जाएंगे। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया शहर कहता है करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीं पर, करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीं पर, खुदा मेहरबान होगा अरशे बरी पर। और जहाँ जिक्र हबीब होता है खुद खुदा भी करीब होता है, और उनकी महफिल में बैठने वाला आदमी बहुत ही खुश नसीब होता है। इसलिए आप तमाम हजरत बहुत ही खुश नसीब हैं इस पाकीज़ा महफिल में, नबी ये दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महफिल में बैठे हुए हैं। आइए कुछ सुनने और सुनाने से कबल हम और आप उस अकाए नामदार मदनी ताजेदार सरकार कुल फ़ख्र रसूल सयाह लमका मालिक सुजा सैयद अबरार व अख्यार जनाब अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकस पनाह में नहायत ही अदब व एहतराम के साथ दरूद शरीफ का नजराना पेश करें और पढ़े बावज़े बुलंद दरूद शरीफ। अल्लाहुम्म सल्ली अला सैयदना सफीना हबीबना मौलाना मुहम्मद अलैहि वसल्लम सल्लु अलैहि सलातु वसलाम अलैहि या हबीबी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मोहतरम हज़रात जब इल्म ही नहीं तो अमल का क्या होगा, जब इल्म ही नहीं तो अमल का क्या होगा, और जिस बयाबा में शजर ही नहीं तो फल का क्या होगा। मुअज़्ज़ज़ सामईने इकराम अभी मैंने जिस आयत करीमा की तिलावत का शरफ़ हासिल किया है, इस आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाता है कि ऐ महबूब आप कह दीजिए क्या इल्म वाले और बेइल्म बराबर हैं। बिरादरान इस्लाम क्या इल्म वाले और बेइल्म बराबर हो सकते हैं? नहीं, हरगिज़ नहीं। इसलिए कि इल्म रोशनी है और जहल तारीकी है, रोशनी और तारीकी बराबर नहीं हो सकते, उजाला और अंधेरा बराबर नहीं हो सकता। इल्म वो दौलत है जिसको कभी कोई चुरा नहीं सकता, इल्म वो दौलत है जितना खर्च किया जाए उतना ही बढ़ता है, इल्म वो ख़जाना है जिसको जो कभी गुम नहीं हो सकता, इल्म तारीक दिलों को मनव्वर करता है, इल्म इंसान को महज़्ज़ब बना देता है, इंसान इल्म ही से बड़ों का अदब करना सीखता है, इंसान इल्म ही से अपने वालिदैन के मरातिब को पहचानता है, इंसान इल्म ही से भले और बुरे को पहचानता है, इंसान इल्म ही से हराम और हलाल का इम्तियाज करता है, इंसान इल्म ही से मुअद्दब होता है, इंसान इल्म ही से मुअज़्ज़ज़ होता है, इंसान इल्म ही से मुदब्बिर होता है, इंसान इल्म ही से मुफक्किर होता है, इंसान इल्म ही से दानिश्वर कहलाता है, इंसान इल्म ही से तबीब कहलाता है। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया इंसान इल्म ही से हदीस मुस्तफ़ा को जानता है, बिरादरान मिल्लत इस्लामिया इंसान इल्म ही से अजमत अम्बिया को पहचानता है, इंसान इल्म ही से अपने आप को पहचानता है, और इंसान इल्म ही के ज़रिए अपने रब को पहचानता है। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं तलबुल इल्म फरीज़तु अला कुल्ली मुस्लिमून वल मुस्लिमात, इल्म दीन हासिल करना हर मुसलमान मर्द औरत पर फ़र्ज़ है।
حدیث مذکورہ میں ہے کہ معلوم ہوا کہ علم دین ہر مسلمان مرد عورت کو حاصل کرنا چاہیے تاکہ صحیح طور سے زندگی گزار سکے۔ اگر انسان علم دین حاصل کرے گا تو خود سنت مصطفیٰ پر چلنے کی کوشش کرے گا، اپنی اولاد کو شریعت مصطفیٰ پر چلنے کی تاکید کرے گا، اپنی بیوی کے حقوق کو پہچانے گا۔ اگر عورت علم دین حاصل کرے گی تو اپنے شوہر کے حقوق کو پہچانے گی، اپنی اولاد کو اسلامی طریقے سے پرورش کرے گی، پڑوسیوں سے حسن سلوک سے پیش آئے گی۔ اس لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ علم دین حاصل کرنا مرد عورت سب پر فرض ہے۔ حدیث میں ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص علم دین حاصل کرنے کے لیے نکلا جب تک گھر واپس نہ آئے اللہ کے راستے میں رہتا ہے، اللہ کی حفظ و امان میں رہتا ہے۔ اگر اسی حال میں، اگر اسی کیفیت میں اس کا انتقال ہو جائے گا تو شہید کا درجہ پائے گا، شہید کا مرتبہ پائے گا۔ ایک دوسری جگہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر علم دین حاصل کرنے کے لیے تمہیں چین جانا پڑے تو چلے جانا، کسی سے شکوہ گلہ نہیں کرنا۔ تم علم دین حاصل کرنے کے لیے جانا، اگر تمہیں علم دین حاصل کرنے کے لیے تمہیں دور کا سفر کرنا ہوگا تو کر لینا، اگر علم دین حاصل کرنے میں تمہیں بھوک برداشت کرنی پڑے تو کر لینا، تمہیں پیاس برداشت کرنی پڑے تو کر لینا، تمہیں علم دین حاصل کرنے کے لیے لوگوں کو باتیں سننی پڑے سن لینا، لیکن علم دین حاصل کرنا۔ برادران ملت اسلامیہ، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالی عبادت کرنے والوں اور جہاد کرنے والے کو حکم دے گا کہ جنت میں، حکم دے گا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ اس وقت عالم دین عرض کریں گے، اے پروردگار عالم، اے پروردگار عالم، یہ لوگ ہمارے علم کے صدقے طفیل سے جہاد کیے، یہ لوگ ہمارے علم کے صدقے طفیل سے عبادت کیے۔ اس وقت رب تبارک و تعالی ارشاد فرمائے گا کہ تم میرے نزدیک میرے واز فرشتوں کے مثل ہو، آج تم شفاعت کرو، تمہاری شفاعت قبول کی جائے گی۔ بس علماء کرام بہت سے لوگوں کو سفارش کر کے جنت میں داخل کر دیں گے۔ برادران ملت اسلامیہ، کل قیامت کے دن جب میزان میں شہیدوں کا خون علماء کے قلم سیاہی سے تولا جائے گا تو علماء کے قلم کی سیاہی شہیدوں کے خون سے زیادہ وزنی ہوگی، اس لیے کہ شہید اپنی جان کو راہ خدا میں ختم کر دیتا ہے اور شہادت کا درجہ حاصل کر لیتا ہے۔ برادران ملت اسلامیہ، لیکن عالم کے قلم کی سیاہی قیامت تک لوگوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ عالم کے قلم سے جب سیاہی نکلتی ہے تو مشکات شریف وجود میں آتی ہے، عالم کے قلم سے جب سیاہی نکلتی ہے تو ترمذی شریف کی شکل اختیار کرتی ہے، عالم کے قلم سے جب سیاہی نکلتی ہے تو فتاوی عالمگیری کا وجود ہوتا ہے۔ برادران ملت اسلامیہ، میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے عالم دین کی زیارت کی گویا اس نے میری زیارت کی، جس نے عالم دین سے مسافہ کیا اس نے مجھ سے مسافہ کیا، اور جس نے عالم کی صحبت اختیار کی اس نے میری صحبت اختیار کی، اور جس نے دنیا میں میری صحبت اختیار کی قیامت کے دن، قیامت کے روز اللہ تبارک و تعالی اس کو جنت میں میرا ہم نشی بنائے گا۔ ایسا بھی کوئی ہے مسلمانوں جو خود اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ اس کو جنت میں میرا ہم نشی ہوگا؟ برادران ملت اسلامیہ، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ ایک شخص بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، عالم افضل ہے یا عابد؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تبسم کے ساتھ ارشاد فرمایا، اے شخص، تیرے اس سوال پر فرشتوں کو تعجب ہوگا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ایک سست عالم 70,000 محنتی اور رات بھر جاگ کر نماز پڑھنے والے، رات بھر جاگ کر نفلی پڑھنے والے، رات بھر جاگ کر اللہ
की इबादत करने वाले और दिन भर रोजा रखने वाले आबिद से बेहतर है। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, ये मर्तबा है तो सुस्त, ये मर्तबा सुस्त आलिम को अल्लाह ने दिया है तो चुस्त आलिम का क्या होगा, फुर्तीला आलिम का क्या होगा। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि एक दूसरी जगह सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि आलिम की फदीलत आबिद पर ऐसी है जैसी मेरी फदीलत तुम्हारे अदना पर है। इसके बाद सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते और तमाम आसमान और जमीन वाले, यहाँ तक के सुराखों में चींटियां और समंदर में मछलियां उसकी भलाई की दुआ मांगती है। जो लोगों को अच्छी चीज की तालीम देता है, जो लोगों को अच्छी चीज की तालीम देता है, अच्छी चीज की दर्श देता है। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, मुअज़्ज़ज़ सामईन इकराम, किसी हदीस का मजाक न उड़ाए वरना आप इस्लाम से खारिज हो जाएंगे और अज़ाबे इलाही से आप छुटकारा नहीं पा सकेंगे। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, नूरे मुजस्सम सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि हर दिन और हर रात 1999 अल्लाह ताला की रहमत उलमा और तालिब इल्मों के लिए बरसती है और बाकी लोगों के लिए एक रहमत है। मुअज़्ज़ज़ सामईन इकराम, अगर आप अपने आप को रहमतों की बारिश से सैराब करना चाहते हैं तो इल्म दीन खुद सीखे और दूसरों को सिखाए। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, हज़रत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जिसने एक आलिम दीन को हकीर समझा, छोटा समझा, उसके इल्म को कमतर जाना, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि जिसने ऐसा सोचा, जिसने उलमा के बारे में, जिसने आलिम दीन के बारे में ऐसा गुमान रखता है उसके साथ पुश्तों तक कोई आलिम दीन पैदा नहीं होगा। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, शेर कहता है कि मोहम्मद से वफा, शायर कहता है कि मोहम्मद से वफा, तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या, लोहो कलम तेरे हैं और करो मेहरबानी तुम अहल